إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أي العشر الأخيرة من رمضان شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله رواه البخاري ومسلم. معزز بزرگان ملت، اسلامی بھائیوں، پردہ نشین خواتین اسلام اور عزیز بچوں، تمام طرح کی تعریف، توصیف، بزرگی اور بڑائی لائق اور سزاوار ہے اس اللہ حفیظ الجلال و اکرام کے لیے جو سارے جہان کا پالنہار ہے۔ بارہو اس اللہ وحدہ لا شریک کی جانب سے بھیجے گئے، مبعوث کیے گئے تمام انبیاء علیہم السلام پر، اور خصوصاً ہمارے آخری اور پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر انگنت و بیش بہا درود و سلام کے پھول نشاور ہوں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد
कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिरादरान इस्लाम, अभी अभी आप हजरात के सामने खुतबा मसनूना के बाद कलाम मुक़द्दस के 30वें पारे की एक मुकम्मल सूरह पढ़ने की सआदत हासिल हुई है, और उसके बाद प्यारे नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मुबारक हदीस जिसकी राविया अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हा है। इन दोनों नुसूस के हवाले से आइए आज देखते हैं आखिरी अशरे की क्या फजीलत है। वैसे इस अशरे के अंदर तो बहुत सारी इबादतें हैं, लेकिन हर इबादत पर गुफ्तगू कर पाना इस पाबंद टाइम में, वक्त में मुमकिन नहीं है। ताहम इतनी ज़रूर कोशिश की जाएगी कि इस माह मुबारक को या इस अशरे को जिसकी वजह से फजीलत है उसको ज़रूर बयान किया जाए। सबसे पहले देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस कायनात को बनाया है, इसे सजाया है, अजीब अजीब तरह की मखलूकात पैदा की, और फिर एक चीज को दूसरी चीज के ऊपर फजीलत और फौकियत इनायत फरमाई। मिसाल के तौर पर मखलूकात बहुत तरह की हैं, उनमें से एक मखलूक है जो बाशऊर है, जिन्हें सोच और समझ है। दूसरी मखलूक है जो बेशऊर है, जिनके पास कोई समझ, कोई अक्ल नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बाशऊर मखलूक को बेशऊर मखलूक पर फजीलत अता फरमाई है। इसी तरह से बाशऊर मखलूक में से बनी नौए इंसान को, जो इंसान बाशऊर मखलूकों में से एक मखलूक है, और कौन कौन है? जैसे नारी मखलूक है, नूरी मखलूक और खाकी मखलूक, ये तीनों अक्ल रखने वाली मखलूक हैं। लेकिन इन दोनों के ऊपर, नारी और नूरी दोनों के ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को फजीलत अता फरमाई है। इसी तरह से अगर देखा जाए किताबों में, तो जितनी किताबें इस दुनिया के अंदर अल्लाह ने नाज़िल फरमाई हैं, उन सारी किताबों में सबसे बरतरीयत और सबसे फजीलत किताब मुक़द्दस यानी कलाम मजीद को मिली है। उसके बाद देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत सारे इबादत खाने तामीर किए, और उन तमाम इबादत खानों में, उन तमाम मस्जिदों में 3 मस्जिदों को सबसे बेहतर करार दिया, और अपने नबी से कहलवाया कि ला तुशद्दु रिहालु इल्ला इला सलासति मसाजिद, के नेकी हासिल करने की नीयत से सफर करना किसी और मस्जिद की तरफ जायज नहीं है सिवाय इन 3 मस्जिदों के, मस्जिद हराम, मस्जिद बैतुल मक़दिस और मस्जिद नबवी। इन तीनों के अलावा और किसी की तरफ रिहाल नहीं कसा जाएगा। मालूम ये हुआ कि तीनों को अल्लाह ने बड़ी फजीलत अता की, और उन तीनों में भी सबसे फजीलत मस्जिद हराम को अल्लाह ने 1 रकअत नमाज अगर वहां कोई पढ़ता है तो 1 लाख रकअत नमाज पढ़ने का सवाब मिलता है। अल्लाह को यहाँ हम 1 रकअत पढ़ेंगे, यहाँ हम 1 लाख रकअत पढ़ेंगे, और मस्जिद हराम में सिर्फ 1 रकअत पढ़ेंगे, बराबर होगा। कितनी फजीलत उसे मिली है। तो उसके बाद देखिए, इंसानों में भी देखिए, जो अशरफुल मखलूकात है, इस इंसानों में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फौकियत और फजीलत अता फरमाई है अंबिया अलैहिस्सलाम को, और उन अंबिया में भी 5 अंबिया किराम जो उलुल अज़्म मिनर रुसुल हैं, हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा और हजरत ईसा, और जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर उन 5 में भी सबसे बेहतर हमारे प्यारे रसूल जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये इंसानों की बात है।
اب آئیے دیکھیے کہ اللہ رب العالمین نے سال کے 12 مہینے بتائے ہیں. ان عدت الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک لوح محفوظ کے اندر جب سے دنیا قائم ہوئی ہے 12 تعداد ہے مہینوں کی. ان 12 مہینوں میں سب سے فضیلت کس مہینے کو حاصل ہے؟ رمضان المبارک کے مہینے کو. اور کیوں حاصل ہے آگے اس کا بھی بیان ہو رہا ہے. بہرحال اور پھر مہینوں میں دیکھیے رمضان کو سب سے زیادہ فضیلت حاصل ہوئی. اور رمضان المبارک کے اندر جو سارے دن ہیں دنیا کے جو ایام ہیں ان ایام میں دنوں میں سب سے زیادہ فضیلت اگر کسی کو ملی ہے تو جمعے کے دن کو. اور پھر راتوں میں دیکھا جائے تو رمضان المبارک کی وہ رات ہے جسے ہم لوگ شب قدر کہتے ہیں, جسے کتاب و سنت میں لیلۃ القدر کہا گیا ہے. وہ لیلۃ القدر ہے جس کو دنیا کے اندر ساری راتوں میں سب سے زیادہ فضیلت حاصل ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ رمضان کو کیوں اتنی فضیلت حاصل ہوئی, اور پھر رمضان المبارک کے اندر جو ایک رات ہے اسے ساری راتوں میں کیوں فضیلت حاصل ہوئی. اس کے بعد رمضان المبارک کا جو مہینہ ہے اس مہینے کے اندر آخری عشرہ ہے, اس عشرے کو بھی سارے عشروں میں سب سے زیادہ فضیلت اور فوقیت کیوں ملی ہے. غور کرنے کے بعد معلوم ہوتا ہے یہ کتاب مقدس کلام مجید کی دین ہے. اللہ رب العالمین نے جس کتاب کو جس مہینے میں نازل کیا وہ مہینہ اشہر حرم سارے مہینوں میں سب سے بہتر ہو گیا. یہ کتاب مقدس جس عشرے میں نازل ہوئی وہ عشرہ سب سے بہتر ہو گیا. یہ کتاب مقدس اس کی شروعات یا جب لوح محفوظ سے اللہ نے نازل کیا جس رات کو نازل کیا وہ تمام راتوں میں سب سے بہتر ہو گئی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کتاب سے پوچھئے, کتاب مقدس سے پوچھئے کہ آپ کو نازل کس نے کیا ہے, کہاں سے آپ بھیجی گئی ہو, یہ کتاب بتائے گی. انہ لتنزیل رب العالمین, مجھے اس پاک پروردگار نے بھیجا ہے, میں ادھر سے بھیجی ہوئی کتاب ہوں, میں اس کا کلام ہوں. آپ پوچھئے اس کتاب سے کہ لایا کون ہے, کیسے آئی ہو, تو کتاب جواب دے گی نزل بہ الروح الامین, مجھے فرشتوں کے سردار سب سے بہتر فرشتے نے, دیکھیے ان کو بھی فضیلت مل گئی, سب سے بہتر فرشتے نے مجھے دنیا میں پہنچایا ہے. اس کے بعد پوچھئے کہ نازل کس جگہ ہوئی ہے, کتاب جواب دے گی کہ اعلی قلبی کا, کہ جناب محمد الرسول اللہ جو سارے انسانوں میں سب سے بہتر ہیں, ان کے جسم کے اعضاء میں سے سب سے بہتر عضو جو ہے اسی کے اوپر میں نازل ہوئی ہوں. اللہ قلب نبی کے دل کے اوپر میں نازل ہوئی ہوں. آپ پوچھئے کتاب اللہ سے کہ آپ کس مہینے میں, کس دن میں, کس رات میں نازل ہوئے ہو. یہ کتاب مقدس اور یہ کلام ہمیں بتائے گا کہ ہم کس مہینے میں نازل. آج بدعتی لوگوں کا رد بھی ہوتا ہے اس چیز سے, جو لوگ کہتے ہیں کہ 15ویں شعبان کو کلام مجید کا نزول ہوا ہے, لہٰذا اس میں بڑی خوشیاں مناتے ہیں اور بڑی بڑی بدعتیں ہوتی ہیں. قرآن اس کا جواب دے رہا ہے تم غلط کر رہے ہو, اس لیے کہ میرا نزول 15ویں شعبان کو نہیں بلکہ رمضان کو ہوا ہے. اور سورۃ البقرہ میں اللہ نے کہہ دیا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, میرا نزول اس مہینے میں ہوا ہے جس کو رمضان المبارک کا مہینہ کہا جاتا ہے. یہ قرآن جواب دے رہا. بدعتی لوگ مان نہیں رہے ہیں کہ نہیں یہ تو 15ویں شعبان کو نازل ہوا ہے کلام. بہرحال قرآن کہہ رہا ہے کہ نہیں, اور پھر وہی قرآن بتا رہا ہے کہ کس رات کو میرا نزول ہوا ہے. کہہ رہا ہے وہ کلام, وہ کتاب کہہ رہی ہے کہ کیا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. ذرا غور کرنے کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ لیلۃ القدر یا شب قدر کو یا اس عشرے کو کیوں اللہ رب العالمین نے فضیلت دی ہے. سب سے پہلے دیکھیے اللہ رب العالمین اس کتاب کے حوالے سے پہلی بات بیان فرما رہا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, یہ وہ کتاب ہے جسے ہم نے لیلۃ القدر میں نازل کیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر آپ ابھی کہیں گے کہ عربی کے اندر نزل ینزل تنزیل کے معنی ہوتا ہے دھیرے دھیرے
हस्बे जरूरत आहिस्ते आहिस्ते जहां जब जरूरत पेश आए उस मौके पर कभी जवाब देने के लिए, कभी फजीलत बताने के लिए, कभी किसी की तौबीख के लिए कुरान का नुज़ूल हुआ है। आप ही कहते हैं कि फला सूरत फला मौके पर, फला आयत फला मौके पर, और अनज़ला उनज़िलो इंज़ाल, अनज़ला उनज़िलो इंज़ाल के माने होता है एक साथ नाजिल कर देना। तो बताएं कि कुरान एक साथ नाजिल हुआ है या धीरे धीरे नाजिल हुआ है? इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि जहां ये कहा जाता है अनज़ला का सेगा इस्तेमाल होता है, और यहाँ वही हुआ इन्ना अनज़लनाहु, हमने इस किताब को नाजिल किया है, यानी पूरी किताब हमने नाजिल कर दिया है, पूरी किताब हमने नाजिल कर दिया है। और दुनिया में तो पूरी किताब आई नहीं थी एक साथ। इसका मफहूम यह है कि लौहे महफूज में जहां ये किताबे मुकद्दस मुकम्मल मौजूद थी, वहां से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बैतुल इज्जत में लाया, यानी आसमाने दुनिया के अंदर जो बैतुल इज्जत कहा जाता है वहां पर लाकर के पूरी किताब रख दिया। उसके बाद फिर वहां से हस्बे जरूरत जब धीरे धीरे नाजिल होना शुरू हुआ, उसी को तंजील कहा जाता है, धीरे धीरे हस्बे जरूरत नाजिल करना। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन यहाँ कह रहा है कि हमने पूरी किताब को कब नाजिल किया? फी लैलतिल कद्र, कद्र की रात को। लेकिन कद्र के माने में भी जरा गौर करने के बाद मालूम होता है कि इसके अंदर कितनी वसअत है, और हर माना इसमें शामिल है। जरा अंदाजा लगाइए कि एक इंसान जब इसको कहता है कि ये मुबारक रात या ये कद्र वाली रात, मंजिलत वाली रात, तो उसके और भी मानी है। सारे मानी इस रमजान मुबारक की इस रात के लिए फिट आते हैं। पहला माना क्या है लैलतुल कद्र का? कि ये बड़ी मंजिलत वाली रात है, बड़ी कद्र वाली रात है। इस रात में इबादत करने का सवाब इतना और इतना है। इस रात के अंदर फरिश्तों का नुज़ूल होता है। इस रात के अंदर एक रात अगर कोई इबादत करता है तो गोया के 83 साल 4 महीने के बराबर नहीं, बल्कि खैरुम मिन अल्फ शहर, उससे भी ज्यादा इबादत करने का सवाब पाता है। तो ये कितनी कद्रो मंजिलत वाली रात है। अल्लाह कह रहा इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, कि ऐ लोगों हमने इस किताब को लैलतुल कद्र में नाजिल किया है। और आगे कहा वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, ऐ मेरे नबी आप क्या जाने लैलतुल कद्र क्या है? आपको नहीं मालूम लैलतुल कद्र की कितनी फजीलत है? आपको क्या पता कि लैलतुल कद्र का कितना बड़ा मकाम है? यानी अल्लाह के अलावा किसी को भी नहीं मालूम, यहाँ तक के प्यारे रसूल को भी नहीं मालूम कि इस रात की कितनी फजीलत है, कितना बड़ा मकाम है। लिहाजा इसके मकाम और मर्तबे को देखते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कई चीजों को सुन्नत और कई चीजों को फर्ज करार दे दिया है। अब आगे आइए, कद्र का एक माना होता है तंग हो जाना, तंगी के माने में आता है। और ये तंगी का माना क्यों, किस एतबार से है? तंगी का माना ये है कि जब ये कद्र वाली रात आती है, ये मंजिलत वाली रात आती है, तो आसमान से फरिश्तों का इस कदर नुज़ूल होता है, यहाँ तक कि जिब्राइल अमीन भी जमीन पर आ जाते हैं। और इबादत का वो खुशनुमा मंजर होता है, वो माहौल होता है, इतनी तादाद हो जाती है फरिश्तों की भी कि जमीन तंग पड़ जाती है। अल्लाह अकबर, कितने बदनसीब होंगे वो लोग जो कद्र वाली रातों में सो रहे होते हैं। कितने बदनसीब रहते हैं वो लोग जो कद्र वाली रात में तिलावत कुरान सुनने के बजाय दूसरी जगह जाकर के गप्पे शप्पे मारते हैं। और इसका एक माना ये है कि इस रात में पूरे साल के फैसले होते हैं। मालूम है तकदीर की 4 किस्में हैं। यहाँ किस्मत की बात आ रही, तकदीर की 4 किस्में हैं। पहली किस्म है तकदीर अजली, और जो लोहे महफूज में मौजूद है। अल्लाह ने सारे लोगों, सारी मखलूक की तकदीर 50,000 साल पहले लिख करके रख दिया पैदाइश से, उसी को तकदीर अजली कहते हैं। दूसरा क्या है? तकदीर उमरी, यानी बच्चा जब 4 महीने का हो जाता है, फरिश्ते को अल्लाह भेजता है और कई चीजें लिखवाता है, वो उस पूरी उम्र के हवाले से उसकी तकदीर फरिश्ता लिख देता है। उसके बाद तीसरी चीज है तकदीर सनवी, और तकदीर सनवी ये रमजान मुबारक की इस रात में लिखी जाती है। गौर करने की बात है। और
फिक्र फिक्र बड़ा लम्हाए फिक्रिया है कि हमारी तकदीरें लिखी जाती हैं, हमारी तकदीरें लिखी जाती हैं। 1 साल तक बंदा क्या करेगा, 1 साल तक इसकी रोजी रोटी में बरकत हो गया, इसका सारा काम वाम ठप पड़ जाएगा। 1 साल तक अब ये जिंदा रहेगा या नहीं रहेगा, 1 सालों तक इसके बच्चे होंगे या नहीं होंगे, 1 साल तक फिर इसके यहाँ क्या कुछ होना है और क्या इसके यहाँ से जाना है, सारी चीजों के फैसले होते हैं। हम कितने बदनसीब हैं, हमारी मौत का फैसला हो रहा होता है और हम दुनिया में घूम रहे होते हैं। हमारी जिंदगी 1 साल का, जिंदगी के 1 साल का फैसला हो रहा है, कारोबार ठप होने का फैसला हो रहा है और हम जाके घर में सो रहे हैं। हमारे बच्चों की मौत या हमारी मौत के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल आलमीन लिख रहा, और आपको मालूम होना चाहिए कि तकदीर को बदलने वाली चीज अगर कोई है तो दुआ ही है। लिहाजा इस रात में हम अपनी तकदीर को अल्लाह से बदलवाएं, दुआएं करें। ये ऐसी रात है, शब कद्र वाली रात, ऐसी रात है जिसमें दुआएं कबूल होती हैं। अगर अल्लाह ने हमारे हवाले से कोई दूसरा फैसला करना है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी दुआओं से बदल देता है। लिहाजा कद्र वाली रात से मुराद क्या है, फैसले वाली रात। और जैसा कि सूरह दुखान में कह दिया कि युफ्रकु बिल्कुल अमरिन हकीम, कि जिस रात के अंदर हर मुहकम फैसले का अमल अंजाम पाता है। लिहाजा लोगों को, सबको चाहिए कि हम क्या करें, इस माह मुबारक की इस रात में, खास कर पूरे अशरे के अंदर हम ज्यादा से ज्यादा जुहद करें, कोशिश करें, दुआएं करें, सुनर नवाफिल का इल्तिजाम करें और फिर इमाम के पीछे नमाज तरावी और क़यामुल लैल का एहतमाम करें। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हा बयान फरमाती हैं कि इदा दखल लोगों, जब रमजान मुबारक के महीने का आखिरी अशरा आ जाता था, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज्तहिदु मा ला यज्तहिदु फी गैरिही। रमजान मुबारक के इस महीने के आखिरी अशरे के अंदर नबी का ऐसा मामूल हो जाता था कि जो दूसरे और दिनों में कभी ऐसा नहीं होता था। इतनी कोशिशें करने लगते थे वही नबी जो लोगों को दूसरे महीनों में कहते थे, लोगों फर्ज नमाज के बाद, इशा की नमाज के बाद ज्यादा देर तक बातें न करो, नमाज पढ़ो और सो जाओ, आराम करो, फजर की नमाज के लिए फिर उठना है। वही नबी जब आखिरी अशरा आ जाता था तो सोना छोड़ देते थे। और बयान करती है कि शद्द मिज़रहु, अपनी इजार को कस लेते थे। उलमा ने इसके 2 मतलब बताए हैं। एक मतलब ये है कि जब ये अशरा आ जाता था तो बीवियों के पास जाना और बीवियों से जो शाबाशी होती है वो सारे मसाइल से अपने आप को अल्लाह के नबी दूर कर लेते थे, सिर्फ इबादत और रियाजत में लग जाते थे और रात भर इबादतों में मसरूफ और मशगूल रहा करते थे। कि अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हा बयान फरमाती हैं। और हमें क्या चाहिए, अपने उस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तिदा, उनके पीछे उनकी इत्तिबा करें और उन्हीं के पीछे चलते हुए हम भी अपने गुनाहों को माफ करवाएं। अल्लाह के नबी जो रब की तरफ से बख्शाए थे, जिनके अगले पिछले सारे गुनाह माफ हो गए थे, उनका ये आलम था कि रातों को सोते नहीं थे, 10-10 रात जागा करते थे। अल्लाह अकबर। और हम हैं कि आज तरावी की नमाज हो रही होती है, फर्ज नमाज ठीक से होती भी नहीं है और हम ऐसा भागते हैं कि लगता है हमारे अंदर कोई गुनाह नहीं है, हमें सवाब की जरूरत नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें सही सोच समझ की तौफीक इनायत फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। जरा अंदाजा लगाइए क्या बयान फरमाते हैं कि शद्द हो। दूसरा मतलब इसका क्या है, एक मतलब के बीवियों के पास नहीं जाते थे, यानी जो जरूरत होती है वो जरूरत तक नहीं करीब होते थे। और दूसरा मतलब क्या है, इस पूरे अशरे में जागने के लिए अपने आप को मुकम्मल तैयार कर लेते थे, कमर कस लेते थे कि अब सोना नहीं है इस अशरे के अंदर। ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का आलम था, इबादत का हाल था। आगे कहा अल्लाह के नबी की प्यारी जोजा मतहा ने क्या कहा कि वअयक़ज़ अहलहू, सिर्फ खुद ही नहीं जागते थे। आज हम आते हैं, तरावी पढ़ते हैं,
हमारा बेटा भाग रहा है, नहीं मालूम तरावी छोड़कर कौन कौन सा गुनाह कर रहा है या कहाँ जाके गप्पे मार रहा है, हमें कोई मतलब नहीं रहता है। हम समझते हैं कि हम नमाज पढ़ रहे हैं, बस कामयाबी इसी में है। नहीं, नबी अलैहिस्सलाम का उसवा देखिए, ये अशरा आता था तो खुद ही नहीं जागते थे, खुद ही तरावी नहीं पढ़ते थे, बल्कि अपने घर वालों को भी जगाते थे और कहते थे जागो, इबादतें करो, ये सवाब और नेकियां लूटने का मौका है, ये मौसम बहार है, इसमें नेकियां लूट लो। चुनांचे यही वजह है कि अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा पूछती हैं कि अराइता इन अलिम तो अय्या लैलतुल क़द्र, क्या है अल्लाह के रसूल, अगर मुझे मालूम हो जाए कि कौन सी रात लैलतुल क़द्र है, शब क़द्र है, तो माकुल, मैं क्या पढ़ूंगी, क्या दुआ, दूसरी बात में है कि मैं दुआ क्या करूंगी। तो अल्लाह के नबी ने जवाब दिया, एक छोटी सी दुआ, इस दुआ के अंदर देखिए कितनी जामियत है, पूरी रात एक इंसान सिर्फ यही दुआ करता रहे तो मेरे ख्याल से नाकाफी होगा। क्या कहा, क्या है मेरी बीबी आयशा, अगर तुम्हें मालूम हो जाए कि ये शब क़द्र है, फक़ूली, तो कहा कर, यानी पूरी रात कहा कर क्या, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ूवुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, ऐ मेरे पाक परवरदिगार, तू बड़ा रहम करने वाला है और तू बड़ा माफ करने वाला है और माफ करने को पसंद फरमाता। फ़अफ़ु अन्नी, बारे इलाहा बहुत सारे गुनाह मेरे सर पर हैं, बहुत सारी गलतियों का पुतला बने हुए हैं, ऐ अल्लाह तू मेरे सारे गुनाहों को माफ फरमा दे। अगर एक बंदा पूरी रात यही दुआ करता रहे और अगर वो शब क़द्र का मौका मिल जाता है तो कितना सवाब उसे मिलेगा, उसके सारे गुनाहों को अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ फरमा देगा। इस दुआ के सिखाने का मतलब ये समझ में आता है कि इस रात में ज्यादा से ज्यादा दुआएं करनी चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन से माफिया मांगनी चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने रोना और गिड़गिड़ाना चाहिए, अपने गुनाहों को दिखाकर याद करके और अल्लाह से बख्शिश तलब करना चाहिए। उसके बाद देखिए एक मतलब क्या है कद्र मंजिलत, दूसरा मतलब क्या है फैसले की रात है, यानी हमारी जिंदगी के एक साल के फैसले होते हैं। तीसरा मतलब भी आपको बता दिया, ये तंगी के माने में है। आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या बयान फरमाता है, लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, ऐ नबी आपको नहीं मालूम कि लैलतुल क़द्र क्या, सुन लीजिए लैलतुल क़द्र क्या चीज है। लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, ये रात ऐसी रात है जो 1000 महीनों से भी ज्यादा फजीलत रखने वाली रात है। यानी इस रात में अगर इबादत करोगे तो एक रात की इबादत का सवाब नहीं बल्कि 83 साल 4 महीने से भी ज्यादा इबादत का सवाब मिलेगा। ये कौन, अर्श वाला हमारा खालिक और मालिक बयान फरमा रहा है। जरा अंदाजा लगाइए, एक रात अगर हम मौका, और यही वजह है कि अल्लाह ने छुपा दिया है इस रात को। अगर इस रात को तय कर देता तो बहुत सारे सवाब से हम महरूम रह जाते। कैसे महरूम रहते, एक ही रात को हम पकड़ के बैठ जाते और उसी रात को पाते। अल्लाह ने छुपा दिया, 10 रात हम जाग रहे हैं, या कम से कम 5 रात जाग रहे हैं, 21वीं 23वीं 25वीं 27वीं और 29वीं, इन 5 रात में हम जाग रहे हैं। अगर एक इंसान 5 रातों में जागता है या 10 रातों में जागता है तो कितना सारा सवाब और कितनी सारी नेकियों का मालिक बन जाता है। उसको जो मिलना है शब क़द्र में वो तो मिलना ही है, उसके अलावा रमजान जैसे महीने में वो अशरा जिसमें कुरान मुक़द्दस को नुज़ूल हुआ है, उस महीने में इबादत कर रहा है और 9 दिनों तक ज्यादा किया, शब क़द्र के अलावा 9 दिनों तक वो ज्यादा, 9 रातों तक ज्यादा इबादत किया, कितना वो सवाब को मुस्तहिक बन जाता है। ये मसलहत है अल्लाह रब्बुल आलमीन के छुपाने की कि हमने लैलतुल क़द्र को क्यों छुपा करके रखा है। तुम्हारी भलाई है, तुम्हारे लिए बहुत बड़ी मसलहत है। आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या बयान फरमाता है, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, के फरिश्तों का नुज़ूल होता है और रूहुल अमीन यानी हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी आते हैं। पूरी रात अमन और सुकून वाली रात होती है, यहाँ तक कि तुलुए फज्र तक ये मौका रहता है। ये अशरा
ایسا عشرہ ہے جس کے اندر ایک انسان جب اعتکاف کرتا ہے ساری دنیا سے وہ الگ ہو جاتا ہے، بال بچوں کی فکر سے الگ ہو جاتا ہے، دنیا کی الجھنوں سے، کاروبار سے الگ ہو کر کے اللہ سے رشتہ استوار کر لیتا ہے۔ اعتکاف کی فضیلت دیکھیے کہ اللہ رب العالمین کتنا اہم موقع دیتا ہے کہ ایک انسان اپنی بیوی سے دور، بچوں سے دور، کاروبار سے اپنے آپ کو الگ، پوری دنیا سے الگ، کس کے لیے؟ اللہ سے رشتہ جوڑنے کے لیے۔ کتنا بڑا نیک عمل ہے، اور اس عشرے کی فضیلت کو پانے کے لیے دن رات وہ دعاؤں میں رہتا ہے، دن رات وہ سنن اور نوافل کی ادائیگی میں رہتا ہے۔ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا بیان فرماتے ہیں، بلکہ ایسے معتکفین کے لیے بڑی فضیلت کی بات ہے۔ اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی نے جو بیان فرمایا کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے، کون فرماتے ہیں؟ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب۔ اس کے بعد آگے کیا کہا؟ وما تقرب الي عبدي بشيء احب الي مما افترضت عليه، بخاری شریف کی حدیث کہ میرا بندہ جب نوافل کو ادا کرتا ہے، نہیں، میرا بندہ میری قربت حاصل کرتا، میری محبت پانا چاہتا ہے، تو سن لو میرے بندو، میں نے جو چیز تمہارے اوپر فرض کی ہے اس کے ذریعے میں سب سے زیادہ تم سے راضی ہوتا ہوں۔ آگے کہا وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل، اور بندہ نوافل کے ذریعے مجھ سے قریب ہوتا رہتا ہے، یہاں تک کہ میں محبت کرنے لگتا ہوں، حتی احبہ، میں اپنے اس بندے سے، اس اعتکاف کرنے والے سے یا قیام اللیل کرنے والے سے، رات میں جاگنے والے سے محبت کرنے لگتا ہوں۔ کون؟ اللہ کہہ رہا ہے۔ اور آگے کیا کہا؟ اس کے بعد میں اس کا وہ کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، یعنی غلط چیزوں کو سننے نہیں دیتا ہوں۔ جب میں اس کا دوست بن جاتا ہوں، محبت کرنے لگتا ہوں، میں اس کی وہ آنکھیں بن جاتا ہوں جن سے وہ دیکھتا ہے، غلط چیزوں کی طرف اس کی نگاہ اور نظر نہیں پڑنے دیتا ہوں۔ میں اس کے وہ ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، میں اس کا وہ پیر بن جاتا ہوں جس پیر سے وہ چل کر کے جاتا ہے۔ وَلَئِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ، اور میرا وہ بندہ جب مجھ سے کوئی چیز بھی مانگتا ہے تو یقیناً میں اسے دیتا ہوں۔ وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي، اور اگر وہ میری پناہ طلب کرتا ہے لَأُعِيذَنَّهُ، تو میں اس کو کیا کرتا ہوں؟ اپنی پناہ میں لے لیتا ہوں۔ اندازہ لگائیے کہ جو لوگ نوافل کا اہتمام کرتے ہیں اور اللہ سے رشتہ جوڑتے ہیں، اعتکاف کرتے ہیں، اللہ سے کتنا مضبوط رشتہ ایسے لوگوں کا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے اس ماہ مبارک کے اندر اور آخری عشرے کے اندر وقت بھی دیکھیے ہو گیا ہے۔ ایک بڑا اہم کام یہ ہوتا ہے، اگر روزے کی حالت میں ہم سے کچھ لغو حرکتیں ہو جاتی ہیں، ہم سے کچھ غلطیاں ہو جاتی ہیں، ان کو ختم کرنے کے لیے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرض کیا ہے؟ صدقۃ الفطر فرض کیا ہے کہ فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدقۃ الفطر، اور اس کی مصلحت بتائی کہ طہرۃ للصائم وطعمۃ للمساکین۔ یہ صدقۃ الفطر کیوں ہے؟ روزے کی حالت میں اگر آپ سے لغو حرکتیں ہو گئی ہیں، گناہ ہو گیا ہے، تو ان گناہوں کو، لغو حرکتوں کو اللہ معاف فرما دیتا ہے۔ اور دوسرا کیا مقصد ہے کہ جو مساکین ہیں، جن بیچاروں کے پاس عید کرنے کے لیے انتظام نہیں ہے، ایسے لوگوں کا انتظام ہو جاتا ہے۔ لہذا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ صدقۃ الفطر ہر بوڑھے، بچے، جوان آج بھی پیدا ہوا ہو اس کے اوپر بھی فرض ہے۔ اور یاد رہے کہ سب سے افضل اور بہتر یہ ہے کہ غلہ دیا جائے، صدقۃ الفطر میں غلہ دیا جائے، اناج دیا جائے، لگ بھگ 2.5 کلو کا وزن ہوتا ہے۔ عمر رضی اللہ عنہ کو بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ہمارے اوپر فرض کیا ساعًا من تمر، کھجور کا 1 سا، او ساعًا من شعیر، جو کا 1 سا، علی کل عبد، علی کل حر وعبد، اور مسلمان مردوں پر، عورتوں پر، چھوٹوں پر، بڑوں پر، سب پر۔ اور کہا وَأَمَرَ بِهَا أَن تُؤَدَّى قبل خروج الناس الى الصلاۃ، کیا کہا کہ یہ حکم دیا کہ لوگوں جب عید کی نماز پڑھنے کے لیے جانے لگو اس سے پہلے پورا ادا ہو جانا چاہیے۔ چاند نظر آ جائے پورا حوالے کر دیجئے، اور اگر آپ کے یہاں بیت المال ہے تو آپ 1-2 دن پہلے بھی وہاں بیت المال میں پہنچا سکتے ہیں۔ یہ بہت بڑی فضیلت کا کام ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو اس عشرے کے اندر زیادہ سے زیادہ اہتمام کے ساتھ جاگنے، عبادتیں کرنے، اللہ سے رونے دھونے،
دعائیں کرنے اور اپنی تقدیر جو ہماری تقدیر غلط لکھی جانے والی ہے، ہمارے حق میں نقصان ہونے والا ہے، اللہ سے روک ہو کر کے ان تقدیروں میں تبدیلی کروانے کا موقع ہے، کروایا جائے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو زیادہ سے زیادہ عبادتیں کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور یا رب العالمین اس رمضان میں اور آنے والے دنوں کے اندر جو کچھ بھی ہم نیکیاں کریں اور کر چکے ہیں، ہمارے اللہ تو ساری نیکیوں کو قبول فرما لے۔ یا رب العالمین جو ہمارے مسلمان بھائی جہاں بھی پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ یا رب العالمین جو ظالم لوگ ظلم کر رہے ہیں ان کے ہاتھوں کو ان کی گردنوں کو مروڑ کر کے رکھ دے۔ یا رب العالمین آج مسلم جو پوری دنیا کے اندر پریشان ہے، میرا بارے الہ سارے مسلمانوں کے لیے تو نکلنے اور آرام کا کوئی ذریعہ بنا دے۔ یا رب العالمین جو مظلوم ہیں ان کی مظلومیت کو ختم کر کے عیش و آرام کے ساتھ دنیا کے اندر زندگی گزارنے، تیری عبادت کرنے کی توفیق عنایت فرما، آمین یا رب العالمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، انہ تعالی جواد الکریم ملک بالرؤوف الرحیم۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار۔ ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ عباد الله رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر۔